को पहचान लेना ही हमारी ज़िंदगी की असल हकीकत है और असल कामयाबी है। अगर हम चाहते हैं कि हम अपने आप को फ़तह कर लें, तो हम दूसरों को खुश करने की बजाय अपने आप पर कुछ टाइम स्पेंड करके देखें। हम में से मोस्टली जो ख़वातीन हैं या मर्द हज़रात जो हैं, वो ज़्यादातर टाइम जो है दूसरों को खुश करने में लगे रहते हैं। हम अपने आप को भूल ही जाते हैं। हमें नहीं मालूम कि हमारी अपनी ज़ात कहाँ है, वो कहाँ बिखर कर रह गई है। लेकिन हमने अपनी ज़ात को बिखरने नहीं देना। आज मैं वो आपको 13 असूल बताऊंगी जिनकी वजह से आप अपनी ज़िंदगी बदल सकती हैं और आप अपनी ज़िंदगी में एक चेंज ला सकती हैं। अस्सलामुअलैकुम, आई होप सो आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं खैरियत से हूँ। जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, इस नेक दुआ के साथ आज के व्लॉग का स्टार्ट करती हूँ। जी, घर के रैंडम काम करेंगे और साथ साथ ही अपना टॉपिक भी डिस्कस करेंगे। मैं बना रही हूँ तोरियाँ बनाएंगे, दही पकौड़ियाँ बनाएंगे। इफ्तारी का सामान जो है, इफ्तारी का टाइम है क्योंकि, तो साथ साथ अपने काम कंप्लीट करते हैं और साथ साथ ही अपना टॉपिक भी डिस्कस करते हैं। सबसे पहले नंबर पे मैं डिस्कस करना चाहूँगी कि खुद आगाही क्या होती है। वो होती है अपनी सलाहियतों को पहचानना। हमें अब मालूम ही नहीं होता कि हमारे अंदर सलाहियतें क्या हैं। हम अपने अंदर झांकते ही नहीं हैं। हमें बस ये पता होता है कि फ़लाँ में ये खूबी है, ये खूबी है। हमें बस ये पता होता है कि हम ये काम नहीं कर सकते, वो काम नहीं कर सकते। हर इंसान को अल्लाह ताला ने खूबियों और ख़ामियों के साथ बनाया है। तो हमें चाहिए कि हम अपनी खूबियों को पहचानें, क्योंकि जो ये खूबियाँ हैं ये हमारी पावर बन जाएंगी और इनकी वजह से हम ज़िंदगी में एक बहुत बेहतरी ला सकते हैं, एक पॉजिटिव चेंज ला सकते हैं। तो हमें ज़रूरत है अपने आप को पहचानने की। सेकंड पॉइंट जो है वो भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। इसको भी ज़रूर अमल कीजिएगा इस पे कि अपनी सोच को मस्बत बनाएं। जब हमारी सोच मस्बत होगी तो हमें इर्द गिर्द की चीज़ें जो हैं वो पॉजिटिव नज़र आएंगी और हम पर एक पॉजिटिव असर पड़ेगा। तो अपनी सोच को बेहतर बनाना ज़रूरी है। जब हम अच्छा सोचेंगे तो हमें अच्छा नज़र आएगा और जब हम बुरा सोचते हैं तो बुरा नज़र आता है। सोच का हमारे दिमाग पर और हमारी सेहत पर बहुत अच्छा असर पड़ता है, इसलिए हमने अपनी सोच को मस्बत ज़रूर बनाना है। इससे हमारे लिए आने वाली ज़िंदगी में कामयाबी भी होगी और हमारी सेहत भी बेहतर रहेगी। नंबर थर्ड पे मैं डिस्कस करना चाहूँगी कि अपने जज्बात पर काबू पाना सीखें। जब हमने अपने जज्बात पर काबू पाना सीख लिया तो समझ लो कि हमने अपनी ज़िंदगी की आधी जंग जो है वो जीत ली। जज्बात में क्या शामिल है? गुस्सा, हसद, नफ़रत, इन सब पर काबू पाना ज़रूरी है। जब हम इन सब पर काबू पा लेंगे तो हम एक बेहतर ज़िंदगी की तरफ गामज़न हो जाएंगे और हम एक अच्छी ज़िंदगी गुजारना शुरू कर देंगे। तो हम सब ख़वातीन को ज़रूरत है यहाँ पर अपने जज्बात को काबू पाने की, क्योंकि हम ख़वातीन जो हैं वो ससुराल में ज़्यादा जो है जज्बात का सामना करती हैं, क्योंकि हमें गुस्सा, हसद, नफ़रत इन सब का सामना करना पड़ता है। तो हमें यहाँ ज़रूरत है अपने जज्बात को काबू पाने की। नंबर 4 पे मैं डिस्कस करना चाहूँगी कि माज़ी एक सबक है, इसलिए माज़ी में ख़ुद को कैद मत करें, अपने आप को आगे बढ़ने दें, क्योंकि माज़ी जो होता है वो सिर्फ सीखने के लिए होता है, ना कि हम वहाँ रुकने के लिए। तो ज़रूरत है यहाँ से हमें आगे बढ़ने की। माज़ी में हमें नहीं रहना, हमने प्रेजेंट में रहना है और फ्यूचर की प्लानिंग करनी है। नंबर 5 पे बहाने मत बनाएं। बहाने यानी कि कोई काम आपने नहीं करना और आप उसका बहाना बनाना शुरू कर देते हैं। बहाने बनाने से आपको कामयाबी नहीं मिलती। बहाना बनाने से आपकी जान छूट जाती है लेकिन कामयाबी नहीं मिलती। इसलिए बहाना बनाने की आदत को ख़त्म करें और मेहनत को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं। इंशाअल्लाह ताला कामयाबी आपका मुकद्दर बन जाएगी। नंबर 6 जो है ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है ये पॉइंट, कि रोज़ाना कुछ ना कुछ ज़रूर सीखें। रोज़ाना कुछ ना कुछ ज़रूर सीखें। इससे इसका क्या मतलब है कि आप स्टडी भी कर सकती हैं, आप स्टिचिंग सीख सकती हैं, कुछ भी ऐसा नया जो नया हो जिससे आपको आपके ज़हन पर बहुत अच्छा असर पड़ेगा। आप इसको ज़रूर अपनाइएगा। ये मैंने अपनाया है और मैंने इसका रिज़ल्ट जो है अपनी ज़िंदगी में देखा है। तो आपने इस हैबिट को ज़रूर अडॉप्ट करना है। ये बहुत इम्पॉर्टेंट हैबिट है। 7 नंबर पे मैं डिस्कस करना चाहूँगी कि शुक्रगुज़ारी सीखें, क्योंकि जो इंसान शुक्रगुज़ार होता है उसकी ज़िंदगी भी पीसफुल हो जाती है, उसका माइंड भी पीसफुल हो जाता है, उसकी घर की एनवायरनमेंट भी पीसफुल हो जाती है और उसकी जो ज़िंदगी होती है वो बामानी हो जाती है और उसकी ज़िंदगी बाबरकत हो जाती है।
اس کے گھر میں رزق کے انبار لگنا شروع ہو جاتے ہیں، اس کے گھر میں مشکلات دور ہونا شروع ہو جاتی ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو شکر گزاری بہت زیادہ پسند ہے۔ تو کیا کرنا ہے آپ نے یہاں پر، یہ جو پوائنٹ ہے نمبر 7 پوائنٹ، اس میں ہے شکر گزاری۔ شکر گزاری کو اپنی زندگی کا ضرور حصہ بنانا ہے۔ نمبر 8 پہ میں کہنا چاہوں گی کہ صبر کو اپنی طاقت بنائیں۔ صبر جو ہے وہ ہماری زندگی کا ایک بہت اہم حصہ ہے۔ صبر کا پھل میٹھا بھی ہوتا ہے اور زندگی بھر کے لیے بھی ہوتا ہے اور زندگی بدل بھی دیتا ہے۔ اس لیے صبر کا دامن جو ہے وہ مت چھوڑیں۔ صبر کرنے والے نے ہمیشہ کچھ نہ کچھ پایا ہے، جو صبر نہیں کرتا وہی ہمیشہ نقصان کا سامنا کرتا ہے۔ اس لیے ہمیں ضرورت ہے یہاں پہ اپنی زندگی کو چینج کرنے کے لیے کہ ہم صبر کریں۔ نمبر 9 پوائنٹ بھی بہت اہم ہے کہ فاصلہ اختیار کریں۔ وہ لوگ جو آپ کو تکلیف دیتے ہیں ان سے آپ فاصلہ اختیار کریں، کیونکہ جب آپ ان لوگوں سے فاصلہ اختیار کریں گے تو آپ کی جو ذہنی نشو و نما ہے وہ اچھی ہوگی، آپ کا مائنڈ پیسفل ہوگا، آپ کی سوچ پازیٹیو ہوگی اور آپ بہتر سوچ پائیں گی، آپ اپنی زندگی میں بہتر کر پائیں گی۔ نمبر 10 پہ میں کہنا چاہوں گی کہ خود کو دوسروں سے کمپیئر مت کریں۔ جب ہم دوسروں سے کمپیئر کرتے ہیں تو اس سے کیا ہوتا ہے، ہم اپنا موازنہ دوسروں کے ساتھ کر رہے ہوتے ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ نے ہر کسی کو اس کی استطاعت کے مطابق ہر کلر دیا ہے، دولت دی ہے، کیونکہ کلر بھی آزمائش ہے، دولت بھی آزمائش ہے، ہر ایک چیز آزمائش ہے۔ تو ہم کون ہوتے ہیں جو کہ اس طرح کی باتیں کریں اور اللہ تعالیٰ کی ناشکری کریں۔ تو نمبر 11 پہ میں کہنا چاہوں گی کہ چھوٹے چھوٹے ٹارگٹ پورے کریں، اس سے مزید آپ کو ہمت ملے گی، کیونکہ جب ہم چھوٹے چھوٹے ٹارگٹ پورے کرتے ہیں تو اس سے ہمیں موٹیویشن ملتی ہے۔ جیسے کہ پیسے جمع کرنے کا ہی سوچ لیں، ہم جب سیونگ سٹارٹ کرتے ہیں تو کیا ہوتا ہے کہ جب وہ کمپلیٹ ہوتی ہے، ہمیں کچھ ایک بڑی اماؤنٹ ملتی ہے تو ہم بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں۔ تو اسی لیے یہ چھوٹے چھوٹے ٹارگٹس ہوتے ہیں جو کہ ہمیں بڑے کام کرنے پہ آمادہ کرتے ہیں۔ ہم سوچتے ہیں کہ دیکھو ہم نے سیونگ کی ہے، ہم اس خوشی کو محسوس کرتے ہیں کہ ٹارگٹس پورا ہونے کی کیا خوشی ہوتی ہے، اور اس طرح سے ہمیں موٹیویشن ملتی ہے۔ اس لیے اپنے چھوٹے چھوٹے ٹارگٹ سیٹ کریں تاکہ آپ کی آنے والی زندگی جو ہے وہ کامیابی کی طرف جا سکے۔ تو نمبر 12 پہ میں کہنا چاہوں گی کہ اپنی صحت کا خیال رکھیں۔ جب آپ اپنی صحت کا خیال رکھیں گی نا تو کیونکہ کوئی دوسرا نہیں ہے جو آپ کی صحت کا خیال رکھے گا، اپنی صحت کا خیال ضرور رکھیں، کیونکہ جسم وہ سواری ہے جس پر بیٹھ کر ہم دنیا کے سارے کام کرتے ہیں اور اپنی زندگی جیتے ہیں۔ اگر ہمارا جسم ہی بیمار ہو جائے گا تو کوئی بھی ایسا نہیں ہے جو ہمارے لیے جو ہے نا کچھ بھی کر سکے گا۔ تو اپنی صحت کا خیال رکھنا ہمارے لیے بہت زیادہ ضروری ہے۔ تو اس پوائنٹ کو بھی آپ نے ضرور جو ہے نا اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کرنا ہے، کیونکہ صحت جو ہے نا وہ بہت زیادہ ایک انسان کے لیے ضروری ہے، کیونکہ بیمار انسان سے نہ ہر کوئی اگتا آ جاتا ہے۔ نمبر 13 پہ میں آپ سے جو پوائنٹ ڈسکس کرنا چاہوں گی یہ بھی بہت اہم ہے، اس کو بھی اینڈ تک ضرور سنیے گا۔ ڈر کے پیچھے نہیں بھاگنا، کمفرٹ زون سے باہر نکلیں، اپنے آپ کو ڈرائیں نہیں بلکہ بہادر بنیں۔ اور نمبر 14 پہ میں یہ کہنا چاہوں گی کہ اپنی غلطی کو جو ہے وہ معاف کر دیں۔ کوئی بھی کسی کی بھی غلطی ہو سکتی ہے، خود سے ہو سکتی ہے، پاسٹ میں رہنا چھوڑ دیں اور غلطیوں کو معاف کرنا سیکھیں۔ یہ تھا میرا آج کا ولاگ، امید کرتی ہوں کہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو پسند آیا ہے تو کمنٹ میں مجھے اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ کوئی بھی بات آپ کو سیکھنے کو ملی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیجیے تاکہ میں اور آپ ایک فیملی کی طرح رہ سکیں اور اپنے مسئلے مسائل جو ہیں وہ ڈسکس کر سکیں۔ تو یہ جو 14 باتیں تھیں، اگر ہم ان کو اپنی زندگی میں اپنا لیں تو میرا گارنٹی میں آپ کو دیتی ہوں کہ آپ کی زندگی جو ہے وہ چینج ہو جائے گی، آپ کی زندگی کا جو پیس ہے وہ واپس آ جائے گا اور آپ پروگرس کی طرف جانا شروع ہو جائیں گے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔